अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सलेबी पार्टी के कैंप में सब जाग रहे थे। वो बहुत खुश थे। कमांडर ने फैसला किया था कि शहर की तरीकी में बहिरे रूम की तरफ रवाना हो जाएंगे। उस वक्त मेघनाना मारियोस ने कहा कि मकसद अभी पूरा नहीं हुआ, सलाहुद्दीन अयूबी को कत्ल करना बाकी है। कमांडर ने कहा कि ये उस सूरत में मुमकिन था कि वो लड़कियों के पीछे कहरा चले जाते। अब वो कहरा से बहुत दूर हैं, इसलिए कत्ल की मुहिम ख़त्म की जाती है। ये मेरी मुहिम है जिसे मौत के सिवा कोई ख़त्म नहीं कर सकता। मेघनाना मारियोस ने कहा, मैंने सलाहुद्दीन अयूबी को कत्ल करने का हलफ उठाया था। मुझे एक साथी और एक लड़की की ज़रूरत है। ये फैसला मुझे करना है कि हमें क्या करना है। कमांडर ने कहा, सब पर फर्ज है कि मेरा हुक्म माने, मैं किसी के हुक्म का पाबंद नहीं। मेघनाना मारियोस ने कहा, तुम सब खुदा के हुक्म के पाबंद हो। कमांडर ने उसे डांट दिया। मेघनाना मारियोस के पास तलवार थी। वो उठ खड़ा हुआ और कमांडर पर तलवार सौंत ली। उनके साथी दरमियान में आ गए। मेघनाना मारियोस ने कहा, मैं खुदा का धुतकारा हुआ इंसान हूँ। मैं गुनाह और बेइंसाफ़ी के दरमियान भटक रहा हूँ। क्या तुम जानते हो मुझे 30 सालों के लिए कैद खाने में कैद क्यों किया गया था? 5 साल गुजरे, मेरी एक बहन जिसकी उम्र 16 साल थी अगवा कर ली गई थी। मैं गरीब आदमी हूँ। मेरा बाप मर चुका है, माँ अंधी है, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। मेहनत मुशक्क़त करके मैं उन सब का पेट पालता था। मैंने गिरजे में सलीब पर लटके हुए यीशु मसीह के बुत से बहुत दफ़ा पूछा था कि मैं गरीब क्यों हूँ। मैंने कभी गुनाह नहीं किया। मैं दयानतदारी से इतनी मेहनत करता हूँ, मगर मेरे कुंबे के पेट फिर भी खाली रहते हैं। मेरी माँ को खुदा ने क्यों अंधा किया है? यीशु मसीह ने मुझे कोई जवाब नहीं दिया। और जब कुंवारी बहन अगवा हो गई तो मैंने गिरजे में जाकर कुंवारी मरियम की तस्वीर से पूछा था कि मेरी कुंवारी बहन के कुंवारेपन पर तुझे तरस क्यों नहीं आया? वो मासूम थी। मुझे यीशु मसीह ने भी कोई जवाब नहीं दिया। मुझे कुंवारी मरियम ने भी कोई जवाब नहीं दिया। एक रोज़ मुझे एक बहुत ही अमीर आदमी के नौकर ने बताया कि तुम्हारी बहन उस अमीर आदमी के घर में है। वो अय्याश आदमी है, कुंवारियों को अगवा करता है, थोड़े दिन उसके साथ खेलता है और उन्हें कहीं गायब कर देता है। लेकिन वो आदमी बादशाह के दरबार में बैठता है, लोग उसकी इज्जत करते हैं। बादशाह ने उसे रुतबे की तलवार दी है। गुनाहगार होते हुए खुदा उस पर खुश है। दुनिया का कानून उसके हाथ में खिलौना है। मैं उसके घर गया और अपनी बहन वापस मांगी। उसने मुझे धक्के देकर अपने महल से निकाल दिया। मैं फिर गिरजे में गया, मुझे किसी ने जवाब नहीं दिया। मैं गिरजे में अकेला था कि पादरी आ गया। उसने मुझे डांट कर गिरजे से निकाल दिया। कहने लगा कि यहाँ से 2 तस्वीरें चोरी हो चुकी हैं, निकल जाओ वरना पुलिस के हवाले कर दूंगा। मैंने हैरान होकर उससे पूछा, क्या ये खुदा का घर नहीं है? उसने जवाब दिया कि तुम मुझसे पूछे बगैर खुदा के घर में कैसे आए? अगर गुनाहों की माफ़ी मांगनी है तो मेरे पास आओ, अपना गुनाह बयान करो, मैं खुदा से कहूँगा कि तुम्हें बख्श दे। तुम खुदा से बरह रास्त कोई बात नहीं कर सकते। जाओ, निकलो यहाँ से। और मेरे दोस्तों, मुझे खुदा के घर से निकाल दिया गया। वो ऐसे लहजे में बोल रहा था कि सब पर सन्नाटा तारी हो गया। लड़कियों के आंसू निकले। सहरा की रात के सकूत में उसकी बातों का तासुर सब पर तलिस्म बनकर तारी हो गया। वो कह रहा था, मैं पादरी को, यीशु मसीह के बुत को, कुंवारी मरियम की तस्वीर को और उस खुदा को जो मुझे गिरजे में नजर नहीं आया, शक की नज़रों से देखता निकल आया। घर गया तो अंधी माँ ने पूछा, मेरी बच्ची आई या नहीं? मेरी बीवी ने पूछा, मेरे बच्चों ने पूछा। मैं भी बुत और तस्वीर की तरह चुप रहा, मगर मेरे अंदर से एक तूफान उठा और मैं बाहर निकल गया। मैं सारा दिन घूमता फिरता रहा। शाम के वक्त मैंने एक खंजर खरीदा और दरिया के किनारे टहलता रहा। रात अंधेरी हो गई और बहुत देर बाद मैं एक तरफ चल पड़ा। मुझे उस महल की बत्तियां नजर आईं जहां मेरी बहन कैद थी। मैं बहुत तेज चल पड़ा और उस महल के पिछवाड़े चला गया। मैं इतना चालाक और होशियार आदमी नहीं था, लेकिन मुझ में चालाकी आ गई। मैं पिछले दरवाजे से अंदर चला गया। महल के किसी कमरे में शोर शराबा था, शायद कुछ लोग शराब पी रहे थे। मैं एक कमरे में दाखिल हुआ तो एक नौकर ने मुझे रोका। मैंने खंजर उसके सीने में रख दिया और अपनी बहन का नाम बताकर पूछा कि वो कहाँ है। नौकर मुझे अंदर की सीढ़ियों से ऊपर ले गया और एक कमरे में दाखिल करके कहा कि यहाँ है। मैं अंदर गया तो मेरे पीछे दरवाज़ा बंद हो गया। कमरा खाली था। दरवाज़ा खुला और बहुत से लोग अंदर आ गए। उनके पास तलवारें और डंडे थे। मैंने कमरे की चीज़ें उठा उठा कर उन पर फेंकनी शुरू कर दी। बहुत तोड़ फोड़ की। उन्होंने मुझे पकड़ लिया, मुझे मारा पीटा और मैं बेहोश हो गया। होश में आया तो मैं हथकड़ियों और बेड़ियों में जकड़ा हुआ था। मेरे खिलाफ इल्ज़ाम यह था कि मैंने डाका डाला
बादशाह के दरबारी का घर बर्बाद किया और 3 आदमियों को कत्ल की नियत से जख्मी किया। मेरी फरियाद किसी ने ना सुनी और मुझे 30 साल सजाए कैद देकर कैद खाने के जहन्नम में फेंक दिया। अभी 5 साल पूरे हुए हैं, मैं इंसान नहीं रहा। तुम कैद खाने की सख्तियाँ नहीं जानते। मुझे कुछ मालूम नहीं था कि मेरी अंधी माँ जिंदा है या मर चुकी है। बीवी बच्चों का भी कुछ पता नहीं था। मुझे खतरनाक डाकू समझकर किसी से मिलने नहीं दिया जाता था। कुछ दिन गुजरे, फौज के 2 अफसर कैद खाने में आए। वो इस काम के लिए जिसके लिए हम आए हुए हैं आदमी तलाश कर रहे थे। मैं अपने आप को पेश नहीं करना चाहता था क्योंकि ये बादशाहों की लड़ाई झगड़े थे। मुझे किसी बादशाह के साथ दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन मैंने जब सुना कि चांदे की सही लड़कियों को मुसलमानों की कैद से आज़ाद कराना है तो मेरे दिल में अपनी बहन का ख्याल आ गया। हमें बताया गया था कि मुसलमान काबिल नफरत कौम है। मैंने ये इरादा किया कि मैं ईसाई लड़कियों को मुसलमानों की कैद से आज़ाद करूंगा तो खुदा मेरी बहन को उस जालिम ईसाई के पंजे से छुड़ा देगा। फिर फौजी अफसरों ने कहा कि एक मुसलमान बादशाह को कत्ल करना है तो मैंने इसे जजा का काम समझा और अपने आप को पेश कर दिया, मगर शर्त यह रखी कि मुझे इतनी रकम दी जाए जो मैं अपने कुंबे को दे सकूं। उन्होंने रकम देने का वादा किया और यह भी कहा कि अगर तुम समंदर पार मारे गए तो तुम्हारे कुंबे को इतनी ज़्यादा रकम दी जाएगी कि वो सारी उम्र के लिए किसी के मोहताज नहीं रहेंगे। उसने अपने साथियों की तरफ इशारा करके कहा, ये 2 मेरे साथ कैद खाने में थे, इन्होंने भी अपने आप को पेश कर दिया। हमसे सैकड़ों बातें पूछी गईं। हम तीनों ने उन्हें यकीन दिलाया कि हम अपनी कौम और अपने मजहब को धोखा नहीं देंगे। मैंने सलीब पर हाथ रखकर हलफ उठाया। हमें बाहर निकाला गया। मुझे मेरे घर ले गए। मेरे घर वालों को उन्होंने बहुत सी रकम दी। मैं मुतमईन हो गया। अब मेरे दोस्तों, मुझे अपना हलफ पूरा करना है। मैं देखना चाहता हूँ कि मेरा खुदा कहाँ है। क्या एक मुसलमान बादशाह को कत्ल करके खुदा नजर आ जाएगा? तुम पागल हो, कमांडर ने कहा। तुमने जितनी बातें की हैं उनमें मुझे अकल की जरा सी भी बू नहीं आई। इसने बड़ी अच्छी बातें की हैं। उसके एक साथी ने कहा, मैं इसका साथ दूंगा। मुझे एक लड़की की जरूरत है। मेघनाना मरियोस ने लड़कियों की तरफ देखकर कहा, मैं लड़की की जान और इज्जत का जिम्मेदार हूँ। लड़की के बगैर मैं सलाहुद्दीन अयूबी तक नहीं पहुँच सकूंगा। मैं जब से आया हूँ सोच रहा हूँ कि सलाहुद्दीन अयूबी के साथ तन्हाई में किस तरह मिल सकता हूँ। मोबी उठकर उसके साथ जा खड़ी हुई और बोली कि मैं इसके साथ जाऊंगी। हम तुम्हें बड़ी मुश्किल से आज़ाद करा के लाए हैं मोबी, कमांडर ने कहा। मैं तुम्हें ऐसी खतरनाक मुहिम पर जाने की इजाज़त नहीं दे सकता। मुझे अपनी असमत का इंतकाम लेना है। मोबी ने कहा, मैं सलाहुद्दीन अयूबी की ख्वाबगाह में आसानी से दाखिल हो सकती हूँ। मुझे मालूम है कि मुसलमान का रुतबा जितना ऊंचा होता है वो खूबसूरत लड़कियों का उतना ही शेदई हो जाता है। सलाहुद्दीन अयूबी को महसूस तक न होगा कि वो अपनी जिंदगी में आखिरी लड़की देख रहा है। बहुत देर बेसुर तकरार के बाद मेघनाना मरियोस अपने एक साथी और मोबी के साथ अपनी पार्टी से रुखसत हुआ। सब ने उन्हें दोनों के साथ अलविदा कहा। उन्होंने 2 ऊँट लिए। एक पर मोबी सवार हुई और दूसरे पर दोनों मर्द। उनके पास मिस्र के सिक्के थे और सोने की अशरफियाँ भी। दोनों मर्दों ने चुगे ओढ़ लिए थे। मेघनाना मरियोस की दाढ़ी खासी लंबी हो गई थी। कैद खाने में धूप में मुशक्कत करके उसका रंग इटली के बाशिंदों की तरह गोरा नहीं रहा था, स्याही मैल हो गया था। इससे उस पर यह शक नहीं किया जा सकता था कि वो यूरोपी है। भेष बदलने के लिए उन्हें कपड़े देकर भेजा गया था, मगर एक रुकावट थी जिसका बज़ाहिर कोई इलाज नहीं था। वो ये कि मेघनाना मरियोस इटली की ज़बान के सिवा और कोई ज़बान नहीं जानता था। मोबी मिस्र की ज़बान बोल सकती थी। दूसरा जो आदमी उनके साथ गया था वो भी मिस्र की ज़बान नहीं जानता था। उन्हें इसका कोई इलाज करना था। वो रात को ही चल पड़े। मोबी रास्ते से वाकिफ हो चुकी थी। वो कहरा से ही आई थी। मेघनाना मरियोस ने उस पर भी एक चुगा डाल दिया और उसके सर पर दुपट्टे की तरह चादर ओढ़ दी। नाजरीन, सुबह की रोशनी में सुल्तान अयूबी के उन सवारों का दस्ता जो उनके ताक़ुब में गया था घोड़ों के खुर देख कर रवाना हो गया। ये बहुत से घोड़ों के निशान थे जो छुप ही नहीं सकते थे। सुबह से पहले सलेबियों की पार्टी लड़कियों को साथ लेकर चल पड़ी। उनकी रफ्तार खासी तेज थी। उनके ताक़ुब में जाने वालों का सफ़र रुक गया क्योंकि रात के वक्त वो ज़मीन को नहीं देख सकते थे, मगर सलेबियों ने सफ़र जारी रखा। वो आधी रात के वक्त पड़ाव करना चाहते थे। वो बहुत जल्दी में थे। सुबह के धुंध रक्के में सलेबी जो आधी रात के वक्त रुके थे चल पड़े। उनके ताक़ुब में जाने वालों की पार्टी सुबह की रोशनी में रवाना हुई। मेघनाना मरियोस ने अक्लमंदी की थी कि वो ऊँटों पर गया था। ऊँट भूख और प्यास की परवाह नहीं करता, रुके बगैर घोड़े की निस्बत बहुत ज़्यादा सफ़र कर लेता है। इससे मेघनाना मरियोस का सफ़र तेज़ी से तय हो रहा था।
سورج غروب ہونے میں ابھی بہت دیر تھی جب انہیں لاشیں نظر آئیں۔ علی بن سفیان کے نیب سالار نے بلیان کی لاش پہچان لی۔ اس کا چہرہ سلامت تھا۔ اس کے قریب اس کے 6 دوستوں کی لاشیں پڑی تھیں۔ سوار حیران تھے کہ یہ کیا معاملہ ہے۔ خون بتاتا تھا کہ انہیں مرے ہوئے زیادہ دن نہیں گزرے۔ اگر یہ بغاوت کی رات مرے ہوتے تو خون کا نشان تک نہ ہوتا اور ان کی صرف ہڈیاں رہ جاتی۔ یہ ایک معمہ تھا جسے کوئی نہ سمجھ سکا۔ وہاں سے پھر گھوڑوں کے نشان چلے۔ سواروں نے گھوڑے دوڑا دیے۔ نصف میل تک گئے تو اونٹوں کے پاؤں کے نشان بھی نظر آئے۔ وہ بڑھتے ہی چلے گئے۔ سورج غروب ہوا تو بھی نہیں رکے، کیونکہ اب مٹی کے اونچے نیچے ٹیلوں کا علاقہ شروع ہو گیا تھا جس میں ایک راستہ بل کھاتا ہوا گزرتا تھا۔ اس کے علاوہ وہاں سے گزرنے کا کوئی اور راستہ نہیں تھا۔ سلیبی اسی راستے سے گزرے تھے اور بحیرہ روم کی طرف چلے جا رہے تھے۔ ٹیلوں کا علاقہ دور تک پھیلا ہوا تھا۔ وہاں سے تعاقب کرنے والے نکلے تو رک گئے، کیونکہ آگے ریتیلا میدان آ گیا تھا۔ صبح کے وقت چلے تو کسی نے کہا کہ سمندر کی ہوا آنے لگی ہے۔ سمندر دور نہیں تھا، مگر سلیبی ابھی تک نظر نہیں آئے تھے۔ راستے میں ایک جگہ کھانے کے بچے کچھ ٹکڑوں سے پتہ چلا کہ رات یہاں کچھ لوگ رکے تھے۔ گھوڑے بھی یہاں باندھے گئے تھے۔ پھر یہ گھوڑے وہاں سے چلے۔ زمین کو دیکھ کر تعاقب کرنے والوں نے گھوڑوں کو اینیں لگا دیں۔ سورج اپنا سفر طے کرتا گیا اور آگے نکل گیا۔ گھوڑوں کو ایک جگہ آرام دیا گیا، پانی پلایا اور یہ دستہ روانہ ہو گیا۔ سمندر کی ہوائیں تیز ہو گئی تھیں اور ان میں سمندر کی بو صاف محسوس ہوتی تھی۔ پھر ساحل کی چٹانیں نظر آنے لگیں۔ زمین بتا رہی تھی کہ گھوڑے آگے آگے جا رہے ہیں اور یہ بے شمار گھوڑے ہیں۔ ساحل کی چٹانیں گھوڑوں کی رفتار سے قریب آ رہی تھیں۔ تعاقب کرنے والوں کو ایک چٹان پر 2 آدمی نظر آئے۔ وہ اس طرف دیکھ رہے تھے۔ وہ تیزی سے سمندر کی طرف اتر گئے۔ گھوڑے اور تیز ہو گئے۔ چٹانوں کے قریب گئے تو انہیں گھوڑے روکنے پڑے، کیونکہ کئی جگہوں سے چٹانوں کے پیچھے جایا جا سکتا تھا۔ ایک آدمی کو چٹان پر چڑھ کر آگے دیکھنے کو بھیجا گیا۔ وہ آدمی گھوڑے سے اتر کر دوڑتا گیا اور ایک چٹان پر چڑھنے لگا۔ اوپر جا کر اس نے لیٹ کر دوسری طرف دیکھا اور پیچھے ہٹایا۔ وہیں سے اس نے سواروں کو اشارہ کیا کہ پیدل ہو۔ سوار گھوڑے سے اترے اور دوڑتے ہوئے چٹان تک گئے۔ سب سے پہلے علی بن سفیان کا نائب اوپر گیا۔ اس نے آگے دیکھا اور دوڑ کر نیچے اترا۔ اس نے اپنے دستے کو بکھیر دیا اور انہیں مختلف جگہوں پر جانے کو کہا۔ دوسری طرف سے گھوڑوں کے ہنہنانے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ سلیبی وہاں موجود تھے۔ یہ وہ جگہ تھی جہاں سمندر چٹانوں کو کاٹ کر اندر آ جاتا تھا۔ اس پارٹی نے اپنی کشتی وہاں باندھی تھی۔ وہ گھوڑوں سے اتر کر کشتی میں سوار ہو رہے تھے۔ کشتی بہت بڑی تھی۔ لڑکیاں کشتی میں سوار ہو چکی تھیں۔ گھوڑے چھوڑ دیے گئے تھے۔ اچانک ان پر تیر برسنے لگے۔ تمام کو ہلاک نہیں کرنا تھا، انہیں زندہ پکڑنا تھا۔ بہت سے کشتی سے کود گئے اور کشتی کے چپو مارنے لگے۔ پیچھے جو رہ گئے وہ تیروں کا نشانہ بن گئے تھے۔ کشتی میں جانے والوں کو للکارا گیا، مگر وہ نہ رکے۔ وہاں سمندر گہرا تھا۔ کشتی آہستہ آہستہ جا رہی تھی۔ ادھر سے اشارے پر تیر اندازوں نے کشتی پر تیر برسا دیے۔ چپوں کی حرکت بند ہو گئی۔ تیروں کی دوسری باڑ گئی، پھر تیسری اور چوتھی باڑ لاشوں میں پیوست ہو گئی۔ ان میں اب کوئی بھی زندہ نہیں تھا۔ کشتی وہیں ڈولنے لگی۔ سمندر کی موجیں ساحل کی طرف آتی اور چٹانوں سے ٹکرا کر واپس چلی جاتی تھیں۔ ذرا سی دیر میں کشتی ساحل پر واپس آ گئی۔ سواروں نے نیچے جا کر کشتی پکڑ لی۔ وہاں صرف لاشیں تھیں۔ بعض کو 2 تیر لگے تھے۔ کشتی کو باندھ دیا گیا اور سواروں کا دستہ محاذ کی طرف روانہ ہو گیا۔ کیمپ دور نہیں تھا۔ ناظرین، میگنانا مریوس قاہرہ کی ایک سرائے میں قیام پذیر تھا۔ اس سرائے کا ایک حصہ عام اور کمتر مسافروں کے لیے تھا اور دوسرا حصہ عمرا اور اونچی حیثیت کے مسافروں کے لیے۔ اس حصے میں دولت مند تاجر بھی قیام کرتے تھے۔ ان کے لیے شراب اور ناچنے گانے والیاں بھی مہیا کی جاتی تھیں۔ میگنانا مریوس اسی خاص حصے میں ٹھہرا۔ موبی کو اس نے اپنی بیوی بتایا اور اپنے ساتھی کو معتمد ملازمت۔ موبی کی خوبصورتی اور جوانی نے سرائے والوں پر میگنانا مریوس کا رعب طاری کر دیا۔ ایسی حسین اور جوان بیوی کسی بڑے ہی دولت مند کی ہو سکتی تھی۔ سرائے والوں نے اس کی طرف خصوصی توجہ دی۔ موبی نے اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کر کے صلاح الدین ایوبی کے گھر اور دفتر کے متعلق معلومات حاصل کر لیں۔ اس نے یہ بھی معلوم کر لیا کہ سلطان ایوبی نے سوڈانیوں کو معافی دے دی ہے اور سوڈانی فوج توڑ دی ہے۔ اسے یہ بھی پتہ چل گیا کہ سوڈانی سلاروں اور کمانداروں وغیرہ کے لیے حرم خالی کر دیے گئے ہیں اور یہ بھی کہ انہیں زرعی زمینیں دی جا رہی ہیں۔ ناظرین، یہ میگنانا مریوس کی غیر معمولی دلیری تھی یا غیر معمولی حماقت کہ وہ اس ملک کی زبان تک نہیں جانتا تھا، پھر بھی اتنے خطرناک مشن پر آ گیا تھا۔ اسے اس قسم کے قتل کی اور اتنے بڑے رتبے کے انسان تک رسائی حاصل کرنے کی کوئی ٹریننگ نہیں دی گئی تھی۔ وہ ذہنی لحاظ سے انتشار اور خلفشار کا مریض تھا۔
پھر بھی وہ صلاح الدین ایوبی کو قتل کرنے آیا، جس کے ارد گرد محافظوں کا پورا دستہ موجود رہتا تھا۔ اس کے دستے کے کمانڈر نے اسے کہا تھا کہ تم پاگل ہو، تم نے جتنی باتیں کی ہیں ان میں ذرا سی بھی عقل کی بو نہیں آئی۔ بظاہر میگنانا ماریوس پاگل ہی تھا۔ یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ بڑے آدمیوں کو قتل کرنے والے عموماً پاگل ہوتے ہیں۔ اگر پاگل نہیں تو ان کے ذہنی توازن میں کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور ہوتی ہے۔ یہی کیفیت اٹلی کے اس سزا یافتہ آدمی کی تھی۔ اس کے پاس ایک ہتھیار ایسا تھا جو ڈھال کا کام بھی دے سکتا تھا۔ یہ تھی موبی۔ موبی مصر کی صرف زبان ہی نہیں جانتی تھی، بلکہ اسے اور اس کی مری ہوئی 6 ساتھی لڑکیوں کو مصری اور عربی مسلمانوں کے رہن سہن، تہذیب و تمدن کے متعلق لمبے عرصے کے لیے ٹریننگ دی گئی تھی۔ وہ مسلمان مردوں کی نفسیات سے بھی واقف تھیں۔ یہ تو کوئی بھی نہیں بتا سکتا کہ بند کمرے میں میگنانا ماریوس، موبی اور اس کے ساتھی نے کیا کیا باتیں کیں اور کیا منصوبہ بنایا۔ البتہ ایسا ثبوت پرانی تحریروں میں ملتا ہے کہ 3-4 روز سرائے میں قیام کے بعد میگنانا ماریوس باہر نکلا تو اس کی داڑھی دھلی دھلائی تھی۔ اس کے چہرے کا رنگ سوڈانیوں کی طرح گہرا بادامی تھا، جو مصنوعی ہو سکتا تھا لیکن مصنوعی لگتا نہیں تھا۔ اس نے معمولی قسم کا چوغا اور سر پر معمولی قسم کا رومال اور عمامہ باندھ رکھا تھا۔ موبی سر سے پاؤں تک سیاہ برقع نما لبادے میں تھی اور اس کے چہرے پر باریک نقاب اس طرح پڑا تھا کہ ہونٹ اور ٹھوڑی ڈھکی ہوئی تھی، پیشانی تک چہرہ ننگا تھا۔ ان کا ساتھی معمولی سے لباس میں تھا، جس سے پتہ چلتا تھا کہ نوکر ہے۔ سرائے کے باہر 2 نہایت اعلیٰ نسل کے گھوڑے کھڑے تھے۔ یہ سرائے والوں نے میگنانا ماریوس کے لیے اجرت پر منگوائے تھے، کیونکہ اس نے کہا تھا کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ سیر کے لیے جانا چاہتا ہے۔ میگنانا ماریوس اور موبی گھوڑوں پر سوار ہو گئے اور جب گھوڑے چلے تو ان کا ساتھی نوکروں کی طرح پیچھے پیچھے چل پڑا۔ ناظرین، صلاح الدین ایوبی اپنے نائبین کو سامنے بٹھائے سوڈانیوں کے متعلق احکامات دے رہا تھا۔ وہ یہ کام بہت جلدی کرنا چاہتا تھا، کیونکہ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ سلطان زنگی کی بھیجی ہوئی فوج مصر کی نئی فوج اور وفادار سوڈانیوں کو ساتھ ملا کر ایک فوج بنائے گا اور فوری طور پر یروشلم پر چڑھائی کرے گا۔ بحیرہ روم کی شکست کے بعد جبکہ سلطان زنگی نے فرینکوں کو بھی شکست دے دی تھی، ایک لمبے عرصے تک صلیبیوں کو سنبھلنے کا کوئی امکان نہیں تھا۔ ان کے سنبھلنے سے پہلے ہی سلطان ایوبی ان سے یروشلم چھین لینے کا منصوبہ بنا چکا تھا۔ اس سے پہلے وہ سوڈانیوں کو زمینوں پر آباد کر دینا چاہتا تھا تاکہ کھیتی باڑی میں الجھ جائیں اور ان کی بغاوت کا امکان نہ رہے۔ نئی فوج کی تنظیم میں 9 اور ہزارہ سوڈانیوں کو زمینوں پر آباد کرنے کا کام آسان نہیں تھا۔ ان دونوں کاموں میں خطرہ یہ تھا کہ سلطان ایوبی کی فوج اور اپنی انتظامیہ میں ایسے اعلیٰ افسر موجود تھے جو اسے مصر کی امارت کے سربراہ کی حیثیت سے نہیں دیکھ سکتے تھے۔ سوڈانیوں کی فوج کو توڑ کر بھی سلطان ایوبی نے اپنے خلاف خطرہ پیدا کر لیا تھا۔ اس فوج کے چند ایک اعلیٰ حکام زندہ تھے، انہوں نے سلطان ایوبی کی اطاعت قبول کر لی تھی، مگر علی بن سفیان کی انٹیلیجنس بتا رہی تھی کہ بغاوت کی راکھ میں ابھی کچھ چنگاریاں موجود ہیں۔ انٹیلیجنس کی رپورٹ یہ بھی تھی کہ ان باغی سربراہوں کو اپنی شکست کا اتنا افسوس نہیں جتنا صلیبیوں کی شکست کا غم ہے، کیونکہ وہ بغاوت دب جانے کے بعد بھی صلیبیوں سے مدد لینا چاہتے تھے، اور مصر کی انتظامیہ اور فوج کے 2 اعلیٰ حکام کو سوڈانیوں کی شکست کا افسوس تھا، کیونکہ وہ آس لگائے بیٹھے تھے کہ صلاح الدین ایوبی مارا جائے گا یا بھاگ جائے گا۔ یہ ایمان فروشوں کا ٹولہ تھا، لیکن سلطان ایوبی کا ایمان مضبوط تھا۔ اس نے مخالفین سے واقف ہوتے ہوئے بھی ان کے خلاف کوئی کارروائی نہ کی، ان کے ساتھ نرمی اور خلوص سے پیش آتا رہا۔ البتہ ایسے الفاظ اکثر اس کے منہ سے نکلتے تھے: اگر کسی ساتھی کو ایمان بیچتا دیکھو تو اسے روکو، اسے یاد دلاؤ کہ وہ مسلمان ہے اور اس کے ساتھ مسلمانوں جیسا سلوک کرو تاکہ وہ دشمن کے اثر سے آزاد ہو جائے۔ لیکن در پردہ مخالفین کی سرگرمیوں سے باخبر رہتا تھا۔ علی بن سفیان کا محکمہ بہت ہی زیادہ مصروف ہو گیا تھا۔ سلطان ایوبی کو زیر زمین سیاست کی اطلاعیں باقاعدگی سے مل رہی تھیں۔ اب اس محکمے کی ذمہ داری اور زیادہ بڑھ گئی تھی۔ محافظوں اور شتربانوں کے قتل کی اطلاع بھی کہہ آ چکی تھی۔ اس سے پہلے جاسوسوں کا گروہ جس میں لڑکیاں بھی تھیں، محافظوں سے نامعلوم افراد نے آزاد کرا لیا تھا۔ ان واقعات نے یہ ثابت کر دیا تھا کہ ملک میں صلیبی جاسوس اور چھاپہ مار موجود ہیں، اور یہ بھی ظاہر ہوتا تھا کہ انہیں یہاں کے باشندوں کی پشت پناہی اور پناہ حاصل ہے۔ ابھی یہ اطلاع نہیں پہنچی تھی کہ چھاپہ ماروں اور لڑکیوں کو عین اس وقت ختم کر دیا گیا ہے جب وہ کشتی میں سوار ہو رہے تھے۔ چھاپہ ماروں کی سرگرمیوں کو روکنے کے لیے فوج کے 2 دستے سارے علاقے میں گشت کے لیے گزشتہ شام روانہ کر دیے گئے اور انٹیلیجنس کے نظام کو اور زیادہ وسیع کر دیا گیا۔ صلاح الدین ایوبی قدرے پریشان بھی تھا۔ وہ کیا عزم لے کر مصر میں آیا تھا اور اب سلطنت اسلامیہ کے استحکام اور وسعت کے لیے اس نے کیا کیا منصوبے بنائے تھے، مگر اس کے خلاف زمین کے اوپر سے بھی اور زمین کے نیچے سے بھی ایسا طوفان اٹھا تھا کہ اس کے منصوبے لرزنے لگے تھے
उसे परेशानी यह थी कि मुसलमान की तलवार मुसलमान की गर्दन पर लटक रही थी। ईमान नीलाम होने लगा था। सल्तनत इस्लामिया की खिलाफत भी साजिशों के जाल में उलझकर साजिशों का हिस्सा और आलाकार बन गई थी। जन और जर ने अरब सरजमीन को हिला डाला था। सुल्तान अयूबी इससे भी बेखबर नहीं था कि उसे कत्ल करने की साजिशें हो रही हैं, लेकिन वो इस पर कभी परेशान नहीं हुआ था। कहा करता था कि मेरी जान अल्लाह ताला के हाथ में है, उसकी ज़ात बारी को जब ज़मीन पर मेरा वजूद बेकार लगेगा तो मुझे उठा लेगा। लिहाजा उसने अपने तौर पर अपनी हिफाजत का कभी फिक्र नहीं किया था। ये तो उसकी फौजी इंतजामिया का बंदोबस्त था कि उसके गिर्द मुहावजों के दस्ते और इंटेलिजेंस के आदमी मौजूद रहते थे। और अली बिन सुफियान तो इस मामले में बहुत चौकस था। एक तो ये उसकी ड्यूटी थी, दूसरे ये कि वो सुल्तान अयूबी को अपना पीर व मुर्शिद समझता था। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी व नासिर हो। आमीन।